नाज़रीन, प्रोग्राम सच कदम घुटता रहा, जिसमें मैं बात करूंगा तल्ख़ हक़ाइक़ पर, मगर हल्के फुल्के अंदाज में। आपके जहन के हर पर्द पर लिखा हुआ सवाल पढ़ूंगा और बोलूंगा वो जो आप चाहते हैं। गरीब गरीब तर और अमीर अमीर तर क्यों हो रहा है? लाख तहरीकों के नतीजे में ना आज तक किसी मज़ारे को ज़मीन मिली और ना ही मज़दूर को खून पसीने की कमाई। ख़बरें, तबसरे, तज़किये और मुशाहिदात पर मबनी प्रोग्राम, जिसमें मेरे मुस्तकिल पैनलिस्ट हैं सादिक महमूद मलिकाफ बूरेवाला, बहुत कड़वा सच बोलते हैं और मुझे धड़का लगा रहता है कि कहीं इन्हें और ज़्यादा और इनसे ज़्यादा कड़वा सच बोलने वाला न मिल जाए। आइए बात करते हैं मलिक साहब से। जी मलिक साहब, हम आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मलिक साहब, आज मुझे और मेरे नाज़रीन को सबसे पहले इस सवाल का जवाब दीजिए कि इस ग्रेजुएट असम्बली का कोई अहम कारनामा। पहले तो आप ये समझें, आला तालीम याफ्ता और नकल मार कर पास होने वाले ग्रेजुएट में क्या फ़र्क होता? चलिए पहले ये बताएं। आला तालीम याफ्ता अपनी कौम का सर बुलंद करते हैं और नकल मार कर पास होने वाले अपना सर ऊंचा और कौम का सर, समझ गए ना? अच्छा, अब मेरे सवाल का जवाब। नाज़रीन, ये बादशाह हैं, ये सवाल अगले प्रोग्राम में पूछें। आपका ताल्लुक़ महकमा पुलिस से भी रहता है। डीएसपी और एएसपी में बुनियादी फ़र्क क्या होता है? एएसपी हर गैर कानूनी काम को अच्छा नहीं समझता और डीएसपी हर गैर कानूनी काम करने के हज़ार गुरजान। जब दोनों एसपी बन जाते हैं तो फिर इनमें क्या फ़र्क आ जाता है? फ़र्क, हाँ, वक्त के साथ साथ मामूली सा रह जाता है, वो भी पुलिस वाला बन जाता है। आप मुझे ये बताइए कि मार्शल लॉ और यूनिफॉर्म जमहूरियत में बुनियादी फ़र्क क्या है? मार्शल लॉ में शामिल वाजा नहीं होता और यूनिफॉर्म जमहूरियत में शामिल वाजे बहुत होते हैं। ये शामिल वाजा क्या होता है? कभी बारात देखी है ना, उसमें जो सबसे बड़ा वाजा होता है ना, उसको शामिल वाजा कहते हैं। मलिक साहब, आपने हमें ये बताया था कि लोटे और घोड़े हर दौर में रहे हैं। लोटे और घोड़े में बुनियादी फ़र्क क्या होता है? लोटे सस्ते और घोड़े महंगे। एक निजी चैनल ने सर्वे करवाया और लोगों से पूछा कि आप हमें ये बताएं कि सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को दोबारा सदर के लिए इंतखाब लड़ना चाहिए या नहीं। तो फिर क्या जवाब मिला? 67% लोगों ने कहा नहीं, इससे वड्डे साईं को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वड्डे साईं सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ, सदर पाकिस्तान जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने एक मरतबा फिर इस बात का ऐलान किया है कि चीफ जस्टिस की बहाली को वो कबूल करते हैं। वड्डे साईं को फ़िक्र है, हम 3 मरतबा कबूल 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 कह चुके हैं। अब ये फैसला अवाम करेगी कि हीर खेड़ों की थी या रांझे की। मालिक साहब, किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ जब कोई भी कार्रवाई होती है तो वो बुनियादी तौर पर एहतजाज करता है। इवन कि एक दौर में जिसे ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर का दौर कहा जाता है, जब वो गवर्नर थे तो पुलिस ने भी हड़ताल की। ये नजूमी पामेस्ट है और पुलिस के ख़िलाफ़ अखबारात और मीडिया अक्सर बातें करता रहता है। इन्होंने कभी क्यों नहीं एहतजाज किया? जी, अंदर से हौल है, कभी एहतजाज नहीं करता। डीआईजी ट्रैफिक कराची से पूछा गया कि डॉक्टरों की रैली की वजह से पूरी कराची के ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया है, तो उन्होंने बड़ी सादगी से ये बात कह दी कि डॉक्टरों की रैली की मुझे इत्तला ही नहीं दी गई। रैलियाँ निकालने वालों को इत्तला खुद करना पड़ती है, इसलिए कि डीआईजी साहब तो अपनी हिफाजत में लगे होते हैं, अवाम की नहीं। सदर पाकिस्तान जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने पीटीवी की बहुत तारीफ़ की है और उन्हें शाबाशी भी दी है। जनाब, इसी को आज़ादी इज़हार कहते हैं। ये आज़ादी हाकिम के लिए है या अवाम के लिए? कभी अवाम भी आज़ाद होते हैं। अगर अवाम की आज़ादी देखना हो तो फिर वो अभी वक्त नहीं आया जी। अटार्नी जनरल मलिक क़य्यूम ने कहा है कि रेफरेंस का जब तफसीली फ़ैसला आएगा
اگر اس میں یہ بات ثابت ہو گئی کہ ریفرنس بدنیتی پر مبنی تھا تو وہ وزیر اعظم شوکت عزیز سے مستعفی ہونے کا کہیں گے۔ آپ کے ذرائع کیا کہتے ہیں؟ جناب یہ تو مجھے پتہ نہیں بدنیتی کیا ہوتی ہے۔ جج صاحب اپنی عدالت میں جا بیٹھے ہیں اور مقدمات بھی سن رہے ہیں، اب یہ فیصلہ عوام پر چھوڑیں۔ سانپ اور سیٹھ میں کون سی بات مشترک ہے؟ دونوں خطرناک ہوتے ہیں جی، لیکن بنیادی فرق کیا ہے؟ سانپ 1 ماہ کھاتا ہے اور سارا سال زندہ رہتا ہے، اور سیٹھ ساری زندگی کھاتا ہے اور رات کو بھوکا سوتا ہے۔ ملک صاحب، مسلم لیگ کاف والے کہتے ہیں صدر جنرل پرویز مشرف ہمارے شیر ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو شیرنی ہے۔ آپ سوچ سمجھ کر بتائیے گا شکار کون کرے گا؟ آپ کو پتہ ہے شیر شکار نہیں کرتا، شکار ہمیشہ شیرنی کرتی ہے اور شیر کھاتا ہے۔ کہا جاتا ہے سیاست اور محبت دونوں مزیدار۔ آپ کا کوئی تجربہ ہے؟ یہ بات اگر عمران خان صاحب سے پوچھیں تو زیادہ بہتر۔ دیکھیں جی ملک صاحب، شیخ رشید صاحب نے اب یہ کہا ہے کہ وہ جتنی بھی پیشین گوئیاں کرتے ہیں سیاسی استخارہ کرتے ہیں۔ یہ تو اب مان گئے ہیں کہ ان کے پاس کوئی علم نہیں اور وہ واقعی مجذوب ہیں اور سیاسی استخاروں پر اتر آئے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ لگتا ہے یہ آنے والا انتخاب شیخ صاحب کے لیے اور مشکل ہوتا جا رہا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ اب استخاروں پر اتر آئے ہیں۔ انٹرنیشنل کے بارے ہم سب کے پیارے شیخ رشید نے کہا ہے کہ جنرل پرویز مشرف اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے درمیان وردی حائل نہیں ہے۔ یہ بھی ان کا سیاسی استخارہ کہتا ہے۔ آپ بتائیں۔ یہ شطرنج کی گیم اب دونوں کھلاڑی درمیان میں چھوڑ دیں۔ ملک صاحب، شمالی وزیرستان میں آسمانی بجلی گرنے سے 70 افراد جاں بحق، یہ خبر تھی۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ کون سی بجلی؟ انفارمیشن منسٹر محمد علی درانی نے ایک بار پھر قوم کو یاد کروایا ہے کہ انہوں نے عوام اور میڈیا کو مکمل طور پر آزادی دے دی ہے۔ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ بڑے سائی نے یہ تو مبارکباد پی ٹی وی کو دی ہے، ان کا اپنا جو ہوا۔ راگ غلط بیانی میں نئے سر بھی بن سکتے ہیں۔ اس کے بنانے والے بھی درانی صاحب ہیں، جب چاہیں اضافہ کر لو۔ یہ سروں کا کام بھی کرتے ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے کہا ہے میاں نواز شریف اور جنرل پرویز مشرف کے درمیان جو ملک سے باہر جانے کا معاہدہ طے پایا تھا انہوں نے دیکھا ہے اور میاں نواز شریف کے دست اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، لیکن اس میں اہم بات جو کہی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی خاتون کے دست اس پر نہیں تھے۔ معاہدہ دیکھا ہے، دیکھنے اور پڑھنے میں فرق ہوتا ہے۔ امریکہ نے کہا ہے پاکستان انسداد دہشت گردی کے خاتمہ کے لیے غیر سنجیدہ ہے۔ اور سنجیدگی کس کو کہتے ہیں؟ آپ اخبار پڑھتے ہیں؟ جی ہاں۔ ٹی وی دیکھتے ہیں؟ جی ہاں۔ امریکہ نے بھی یہی کہا، اگر ایجنڈے پر عمل نہ کیا تو ہم حملہ کر دیں گے۔ اگلا سوال۔ دنیا میں کسی بھی شخصیت کو اہم اور کسی بھی غیر اہم شخصیت کو اہم بنانے کا فارمولہ کس نے ایجاد کیا؟ اخباری سائنسدانوں نے۔ آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ دفعہ 62 میں یہ لکھا ہے کہ کوئی شخص کس طرح سے کوالیفائی کر سکتا ہے، اور دفعہ 63 میں اس بات کو ظاہر کیا گیا ہے کہ اس کو ڈسکوالیفائی کیوں کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ہی کیوں نہیں بنا دی؟ دراصل یہ علیحدہ علیحدہ شک کسی کو اندر لانے اور کسی کو باہر نکالنے کے لیے بنائی گئی۔ اب الیکشن شروع ہونے والے ہیں۔ جب الیکشن کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو جلسہ کھیل شروع ہو جاتا ہے، دنگے فساد بھی ہوتے ہیں، اور ان دنگے فساد میں صرف اور صرف عوام مارے جاتے ہیں۔ ہار جیت صرف لیڈر کی ہوتی ہے۔ کیوں؟ 2 ہاتھیوں کی لڑائی میں گھاس پھس پھس جاتا ہے۔ آپ سے جو سوال پوچھا جا رہا ہے انتہائی سوچ بچار کے بعد جواب دیجیے گا، یہ آپ کی عقل کا امتحان ہے۔ جواب بھی دیتے ہیں جی۔ ناظرین کو ایک پیالی چائے دی پی لئیے، ایک چھوٹا جنا وقفہ۔